सारी नेकी कर, सारी परहेजगारी कर, रहमत का वो माना देख जो तेरे रसूल ने बयान किया है। मेरे मुस्तफ़ा ने सारी जिंदगी गुजार दी अल्लाह को राजी करने में। हजरत आयशा सिद्दीक़ा फरमाती हैं, आखिर में मुस्तफ़ा फरमाते क्या है, कहते हैं आयशा मुझे भी मेरा अमल जन्नत में नहीं लेके जाएगा, मैं भी खुदा के फजल से ही जन्नत में जाऊंगा। ये उम्मीद रहमत इलाही। एक मतलब तो ये। फिर कुछ लोग कहते हैं हुजूर हमारी सिफारिश करेंगे, नबी पाक हमारी, बोलिए जाग रहे हैं आप लोग, हुजूर हमारी, हाँ वो अल्लाह खैर करे। हम जरा खुश्क लोग हैं ना, तो कई दफा खुश्क बातें करते हैं। मैंने कहा था 2-4 दिन पहले भी कि नात हमारा ईमान है, पर नात अमल का दर्स देती है, बेअमली और बदअमली का दर्स नहीं देती। बदअमली का दर्स नहीं देती कि नात खा उठ करके कहे कि बस छुट्टी, मैं इशा की नमाज पढ़ के आया हूं और फजर पता नहीं मैं कब पढ़ूंगा, और जो मेरे मुंह में आएगा मैं कह दूंगा इल्ला माशाअल्लाह, बस नात पढ़ूंगा तो सिफारिश हो जाएगी। ओ खुदा के बंदे, जिस बंदे से इंसान ने सिफारिश करानी होती है उससे उसका कोई ताल्लुक भी तो होना चाहिए ना, कोई रिश्ता भी तो होना चाहिए ना। क्या नबी पाक की गुलामी सिर्फ ये है कि हुजूर के नारे लगा दिए जाए, कि गुलामी मुस्तफ़ा सिर्फ इतनी है कि जब बंदा महफिल में आए तो वो वाह वाह सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह या रसूल अल्लाह, मामला खत्म हो गया। जितना कोई गुलाम ज्यादा है उतनी उसकी फर्मा बरदारी भी ज्यादा होनी चाहिए। गुलाम को तो चाहिए एक एक अदा पर मर मिटे, उसका तो गुजारा ही नहीं होता अपने महबूब की अदा के बगैर। तू शफात मुस्तफ़ा की उम्मीद रखता है और हुजूर की सुन्नत पर अमल नहीं करता। वो जिन्होंने जिंदगियां गवा दी, लगा दी रसूलुल्लाह के दीन की नौकरी में। हजरत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आखिरी वक्त है, विसाल की घड़ियां हैं, सहाबा तीमारदारी करने गए। हजरत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रोने लगे देखकर। एक सहाबी ने पूछा, सलमान रोते क्यों हो? कहने लगे, यार मैं हुजूर का गुलाम हूं, पर मैं नबी पाक की पूरी बात नहीं मान सका। सोचता हूं कयामत में हुजूर के सामने क्या मुंह लेकर के जाऊंगा, पूरी बात नहीं मान सका, ताबेदारी नहीं हो सकी, हुजूर के सामने कैसे खड़ा होऊंगा। सहाबा ने कहा, सलमान हम तो देख रहे हैं तेरा एक एक लम्हा मुस्तफ़ा की सुन्नत में गुजरा है, तेरी हर हर अदा सुन्नत मुस्तफ़ा है, फिर तू किस बात में परेशान है? क्या ऐसी बात है जिसने तुझे परेशान कर रखा है? तो हज़रत सलमान फारसी कहने लगे, देखो ना मेरे घर में दुनियादारी कितनी ज्यादा है, मैंने माल दौलत इकट्ठी कर ली है। सहाबा कहते हैं, पलट के देखा तो एक टूटी हुई चटाई थी, 2 प्याले थे, 2 तकिए थे, एक पानी पीने का मटका था। तो हज़रत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से पूछा, जनाब किधर है वो दुनियादारी जो आपने इकट्ठी किया? तो आप फरमाने लगे, ये मैंने 2 प्याले रखे हैं, एक से भी तो गुजारा हो सकता था ना। ये मैंने 2 तकिए रखे हैं, एक से भी तो वक्त गुजर सकता था। मुस्तफ़ा करीम ने फरमाया था, कुन फिद दुनिया का अन्ना का गरीब व आबिरुन सबील, इस तरह वक्त गुजारना जैसे मुसाफिर और राहगीर गुजारते हैं। इतनी दुनियादारी इकट्ठी की है तो मैं हुजूर के सामने क्या मुंह लेकर के जाऊंगा? भाई जिन लोगों ने हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी की, वो तो डरते हैं सामने जाने, और तू ढटाई के साथ कहता है मेरी सिफारिश करेंगे, मेरी शफात करेंगे। मुस्तफ़ा करीम ने फरमाया, वमन रागिबान सुन्नती फलैसा मिन्नी, जिसने मेरी सुन्नत से मुंह मोड़ा उसका मुझसे ताल्लुक ही नहीं, वो हमसे है ही नहीं, उसका रिश्ता ही नहीं। जब हुजूर कह रहे हैं ताल्लुक ही नहीं, तो तू किसके दामन में पनाह लेगा? झूठा तसव्वुर शफात का न बना। मेरे आला हज़रत फरमाते हैं, पहले मुस्तफ़ा के नाम पे मर जा, मिट जा, और जब तू मर मिट जाए तो फिर दिल में जज्बा पैदा कर के मेरे मुस्तफ़ा मेरी जरूर सिफारिश करेंगे, जरूर सिफारिश करेंगे, जरूर सी। और जो कयामत में जन्नत में जाएगा वो मुस्तफ़ा के कदमों की बरकत से ही जाएगा। लेकिन हमें कोई शफात वाला काम भी तो करना चाहिए ना, कोई शफात वाला काम भी। दुरूद शरीफ बोलिए, दुरूद पाक छोड़िए जरा थोड़ी देर के लिए टेक, दुरूद पाक पढ़ना चाहिए। हुजूर की सुन्नत पर अमल, हुजूर के दीन की नौकरी करनी चाहिए। कुछ काम भी तो करने चाहिए ना, कुछ करना भी तो चाहिए ना शफात के लिए। देखिए ना, हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने मुझ पर दुरूद पढ़ा उस पर मेरी शफात जरूरी हो गई। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने कुरान मजीद को दिल से लगाया मेरी सिफारिश जरूरी हो गई। तो हुजूर ने जो तरीके सिफारिश के बनाए हैं उन तरीकों से हो के आ,
گھر میں بیٹھ کے دعویٰ نہ کر کہ بس میری سفارش ہو جائے گی۔ شفاعت کا جو اصل مفہوم ہے وہ یہ ہے کہ کوشش کر زندگی میں نوکری کرنے کی، پھر بھی کوتاہیاں ہو گئیں تو اللہ کے رسول دامن تھام کے جنت میں ساتھ لے جائیں گے۔ لیکن اگر تو دین کے مقابلے میں ہی کھڑا ہو جائے، مقابلے میں ہی کھڑا ہو جائے، تو موج کرتا پھرے، اپنی مرضی سے تو وقت گزارے، تو حضور کی سنت اور شریعت کو چھوڑ کر غیروں کے طریقے اپناتا پھرے، اور تو کہنے میری تو سفارش ہوگی، مجھے تو فوری طور پہ تھام لیا جائے گا، تو شفاعت کا اصل مفہوم اس میں شک نہیں کہ کبیرہ گناہ والے حضور کے جھنڈے کے نیچے ہوں گے، لیکن یہ نفس کا دھوکہ ہے کہ انسان عمل کی طرف بڑھے ہی نہ، عمل کی طرف جائے ہی نہ، طریقہ وہ کافر کا، یہودی اور عیسائی کا اپنائے اور کہے کہ نہیں مجھے تو جو ہے وہ میری شفاعت ہو جائے گی، تو یہ بھی بہانہ ہے، ہیلا ہے۔ ہمارے بزرگوں نے تو ہمیں یہ بتلایا ہے کہ جنت ملے گی صرف نبی پاک کے قدموں کی برکت سے، لیکن توجہ بھی تو ہونی چاہیے نا انسان کی ان قدموں کی جانب جن قدموں سے اس نے لگنا ہے، اس کا خیال بھی تو ادھر ہونا چاہیے، اس کا خیال بھی تو ادھر ہونا چاہیے نا۔ کہتا ہے میں ابھی نیک نہیں، پورا نیک ہو جاؤں تو پھر داڑھی رکھوں گا، تو میں اکثر کہا کرتا ہوں، میں کہتا ہوں بھائی تو روٹی کی قسم کھا لے، تو کہہ جب میں پورا نیک ہوں گا تب کھانی ہے روٹی۔ اور جنہوں نے رکھ لیا وہ بھی موج والے، انہوں نے اپنی مرضی کی رکھی ہوئی ہے، کہتے چلو گزارا تو ہو ہی گیا ہے نا، لوگ دیکھ تو رہے ہیں نا کہ اب میں کلین شیو نہیں۔ جب داڑھی ہے ہی مٹھی، داڑھی ہے ہی مٹھی، شریعت اسلامیہ متفق ہے اس بات پر کہ محبوب کی داڑھی مبارک مٹھی بھرتی، قبضہ بھرتی، تو اپنی موت کرتا پھرتا ہے، اپنی مرضی کی رکھی ہوئی ہے، اپنے طریقے کے مطابق چلتا ہے۔ یہ کیسا انداز ہے، یہ کیسا انداز محبت ہے۔ جو رسول اللہ سے پیار کرنے والے تھے، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک جگہ سے گزرتے، ایک گلی سے، تو گردن جھکا کے گزرتے، گردن جھکا کے۔ لوگ کہنے لگے یہاں سے گردن جھکا کے کیوں گزرتے ہو؟ کہنے لگے یہاں ایک درخت ہوتا تھا، ٹہنیاں اس کی جھکی ہوئی تھی، نبی پاک گزرے تھے تو حضور نے گردن جھکائی تھی۔ تو صحابہ کہنے لگے اب نہ درخت ہے نہ ٹہنیاں ہے، تو گردن کیوں جھکاتا ہے؟ فرمانے لگے مجھے حکمتوں سے غرض نہیں، مجھے تو اتنا پتا ہے کہ یہ میرے محمد کی ادا ہے، یہ میرے رسول اللہ کی ادا ہے۔ ہم نے نہ کبھی قطرے پہ غور کیا اور نہ دریا دیکھا، بس جہاں تیری جھلک دیکھی وہیں ڈوب گئے۔ بھائی تو ادا کی طرف دیکھ، تو ادا کی طرف دیکھ، تو بہانے تراشتا پھرتا ہے، ہیلے کرتا پھرتا ہے سنت کے مقابلے میں۔ کل کو شادی بیاہ کا معاملہ آئے گا، تجھے ہر چیز بھول جائے گی، پھر تو اپنی برادری کو دیکھے گا، علاقے کو دیکھے گا، اس وقت تجھے وہ سارے رسم و رواج یاد آئیں گے، تجھے دین اسلام تو یاد آتا نہیں، تو ہیلا کرتا ہے، بہانہ کر کے بیٹھا ہوا ہے کہ بے دریغ میری شفاعت ہوگی۔ شفاعت والا کام کرے، انشاءاللہ تعالی مصطفیٰ کی شفاعت ہوگی تو جنت میں جائیں گے۔ میرے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں پیش حق مجدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے، وہ آپ روتے جائیں گے، ہم کو ہنساتے جائیں گے، اور باغ جنت میں محمد مسکراتے جائیں گے، پھول رحمت کے گریں گے ہم اٹھاتے جائیں گے، وسعتیں دی ہیں خدا نے دامن محبوب کو، جرم کھلتے جائیں گے اور وہ چھپاتے جائیں گے، اور خلد میں ہوگا ہمارا داخلہ اس شان سے، ہم یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے جائیں گے۔ تو یاد رکھیں بھائی، شفاعت کی بل بوتے پہ جائیں گے، لیکن شفاعت والا کام تو کریں، توجہ تو کریں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں ہم بزرگوں کی اولاد ہیں، کس کی؟ ضرور بولیے گا، اللہ کرے سنی قوم اس بات پہ بول پڑے، کس کی اولاد ہے؟ بولیے سارے۔ نوح علیہ السلام کا بیٹا کافر ہو تو اللہ قرآن میں کہے نوح تیرا بیٹا ہی نہیں، تیرا بیٹا بڑا ظلم ہے۔ یہ اس دور کا بنیادی ظلم ہے کہ شیخ کا بیٹا جس طرح کا مرضی ہو، جیسا مرضی ہو وہ چل جائے گا۔ بیٹا ہونا شرط نہیں، وارث ہونا شرط ہے کہ وہ علوم کا، معرفت کا، اپنے باپ کے، اس کو اللہ نے جو نوازا تھا اس کا وارث بھی ہے کہ نہیں۔ شرف نسبت کا بہانہ، شرف